बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुसूसी नशरियात के साथ मैं हूँ रजा कफ़ील और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू एजाज़ अब्बासी और राजा उस्मान ताहिर। नाज़रीन, हुकूमत आज़ाद कश्मीर और हुकूमत पाकिस्तान की जो मतलब कमेटियाँ थी और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान जो माहिदा तय पा गया और लेट नाइट यानी जो तय पाने वाले माहिदे पे हम तफसील से बात करेंगे कि इसमें यानी जो अवामी एक्शन कमेटी के तमाम तालबात क्या वो सारे तस्लीम हो गए या उसमें कोई रहता भी है। फिर अवाम है 2-3 निकात के ऊपर, उसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे। जो आज़ाद कश्मीर असम्बली में माजरीन की नशिस्तें हैं, इसके हवाले से अभी भी यानी उसमें अवाम है, इसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे हुआ क्या। फिर इस तारीख़ी यानी फ़तह के बाद, इस यानी तारीख़ी जो माहिदे के बाद और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने ऐलान किया है कि क्योंकि इस यानी इस अवामी हुकूक़ की तहरीक के दौरान यानी लोग शहीद हो गए, 12 से ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं, तो उन्होंने ऐलान किया कि 3 रोज़ा सोग होगा और फिर 27 अक्टूबर को यूम तशक्कर बनाया जाएगा। ये जॉइंट सारी 7 अक्टूबर को यानी यूम तशक्कर बनाया जाएगा। तो हम इसके ऊपर भी यानी तफसील से बात करेंगे। इस जो हुकूमत और जो अवामी एक्शन कमेटी के दौरान तय पाने वाले जो माहिदे के बाद जो लॉकडाउन है खोल दिया गया है, मोबाइल जो सर्विस है बहाल कर दी गई है और इस वक्त यानी तमाम मतलब जो निज़ाम ज़िंदगी है वो मतलब मामूल पर आ चुका है। फिर जो वफाकी जो टीम गई थी मुजफ्फराबाद, वापसी पे मीडिया टाक किया इन्होंने इस्लामाबाद में। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी इस जो माहिदे को एक तारीख़ी माहिदा करार दिया है। इन 3-4 मौज़ूआत पर हम तफसील से बात करेंगे। अब भाई साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। ये जो रात को जो माहिदा हुआ है, एक तो पहले आप नाज़रीन को ये बताएँ कि माहिदे में क्या क्या हुआ, क्योंकि लोग जानना चाह रहे हैं कि शिकवा इसमें यानी क्या क्या हुआ, ताकि लोगों को आगाही हो जाए सारा। बहुत शुक्रिया कफील साहब। रात को जो माहिदा हुआ है उसमें 2 माहिदे, रात को जो उनके दरमियान हुआ है वो 2 माहिदे साइन हुए हैं। एक वो माहिदा जो 25 तारीख को कुछ साइन हो गया, तैयार हो गया था लेकिन साइन नहीं हुआ था, उसमें 15 निकात हैं। और एक जो नया माहिदा 38 सुकरी चार्टर और डिमांड पर है उसके कुल मिला जुला कर 27 निकात हैं। लेकिन अगर उनके ज़ैली निकात को मिलाया जाए तो वो कोई 44 या 45 कोई इतने बनते हैं सारे। जो मिला जुला कर अगर देखा जाए तो 60 से ज़्यादा कोई निकात हैं। मैं पढ़ देता हूँ। अवामी एक्शन कमेटी हुकूमत का दयान तय पाने वाला माहिदा। नंबर 1, हलाकतों की तादाद पर तहकीकात होगी। मुतल्लिका इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट की दफ़ा के तहत एफ़आईआर दर्ज की जाएंगी। इन वाक़ात पर जिनमें में तशद्दुद और तोड़ फोड़ के नतीजे में कानून नाफिज करने वाले इदारों और मुजाहिरीन की अमवात हुई हैं, जहाँ ज़रूरत होगी एक अदालती कमीशन कायम किया जाएगा। नंबर 2, 1 और 2 अक्टूबर 2025 के वाक़ात में जहाँ बाक होने वाले अफराद को वही माली फ़ायदे दिए जाएंगे जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों को दिए जाते हैं। गोली लगने से ज़ख्मी अफराद को फ़ी केस 10 लाख रुपये मुआवजा दिया जाएगा। हर जहाँ बाक शख्स के अहल खाना में से एक फ़र्द को 20 दिन के अंदर अंदर सरकारी नौकरी दी जाएगी। नंबर 3, मुजफ्फराबाद और पुंछ डिवीज़न के लिए 2 अदाफ़ी इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी तालीमी बोर्ड कायम किए जाएंगे। आज़ाद कश्मीर के तमाम तीनों तालीमी बोर्ड्स को वफाकी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट सेकेंडरी एजुकेशन इस्लामाबाद से मुंसलिक किया जाएगा। ये अमल 30 दिन में मुकम्मल होगा। नंबर 4, मंगला डैम रेजिंग प्रोजेक्ट की सूरत में ज़िला मीरपुर के तोसी मनसूबों के साथ ज़ेर कब्ज़ा अराज़ी को 30 दिन में कानूनी शक्ल दे दी जाएगी। नंबर 5, लोकल गवर्नमेंट एक्ट को मौजूदा शक्ल में 1990 के असल एक्ट की रूह और अदालती फैसलों के मुताबिक 90 दिन में हमांग किया जाएगा। नंबर 6, हुकूमत आला जम्मू कश्मीर 15 दिन के अंदर हेल्थ कार्ड के नफाज के लिए फ़ंड जारी करेगी। नंबर 7, MRI और CT स्कैन मशीन हर ज़िला में मरहलावार हुकूमत पाकिस्तान के फ़ंड से फराहम की जाएगी। नंबर 8, हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर की बिजली के निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपये की रकम फराहम करेगी। एक रिलीज़ प्लान के मुताबिक वो उसके तहत खर्च भी होंगे। नंबर 9, काबीना के अरकान की तादाद कम करके 20 वज़रा और मशीरान कुल मिलाकर 20 तक महदूद कर दी जाएगी। इंतज़ामी सेक्रेटरियों की तादाद भी किसी सूरत 20 से ज़्यादा नहीं होगी, गोया कि वजारतें भी 20 रह जाएंगी। महकमे। नंबर 10, इंसाफ ब्यूरो इंसदाद बदनवानी एस्टेब्लिशमेंट को यानी एंटी करप्शन जिसको कहते हैं जम किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर का इंसाफ ब्यूरो हुकूमत पाकिस्तान के नैब कवानीन के मुताबिक बनाया जाएगा। नंबर 11, हुकूमत पाकिस्तान नेलन वाली रोड आज़ाद कश्मीर में 2 सुरंगों कोड़ी कमसर कैंप 3.7 किलोमीटर और चिलानी 0.6 किलोमीटर की तामीर के लिए फिजिबिलिटी स्टडी करेगी और ये मनसूबा सऊदी डेवलपमेंट फ़ंड के तहत तरजीह बुनियादों में शामिल किया जाएगा। नंबर 12, एक आला इख्तियाराती कमेटी जिसमें हुकूमत पाकिस्तान, आज़ाद कश्मीर हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी यानी जॉइंट अवामी एक्शन के 2 कानूनी माहिरीन शामिल होंगे। आज़ाद कश्मीर की हदूद से बाहर असम्बली हलकों से मुतल्लिक़ अमूर पर गौर करेगी। कमेटी की
की हतमी रिपोर्ट तक मौजूदा इंतजामात के तहत फंड्स की तकसीम मरात या वजारतों का दर्जा मातल रहेगा। नंबर 13, बंजूसा, मुजफ्फराबाद, पलाक, दीरकोट, मीरपर, रैया कोटली के वाक़ात जो अक्टूबर और सितंबर के महीनों में पेश आए थे के मुतालिक FIR एक अदालती कमीशन जिसकी सरबराही हाई कोर्ट के जज करेंगे को भेजी जाएंगी। नंबर 14, मीरपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के क़याम का टाइम फ्रेम हुकूमत पाकिस्तान और मुतल्लिका अथॉरिटीज़ की मशावरत के बाद इसी माली साल में जारी किया जाएगा। नंबर 15, जायदाद की मुंतकिली पर टैक्स को पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बराबर 3 माह के अंदर अंदर लाया जाएगा। नंबर 16, 2019 के हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा जो पन बिजली मनसूबों से मुतालिक है। ये वही नीलम जलम प्रोजेक्ट है। जी हाँ। नंबर 17, 10 अजला में बड़े वाटर सप्लाई स्कीम के लिए फिजिबिलिटी स्टडी मौजूदा माली साल के दौरान की जाएगी। नंबर 18, तमाम THQ अस्पतालों में ऑपरेशन थिएटर नर्सरियाँ कायम करने के लिए फंड फराहम किए जाएंगे और ये ADB में होगा। नंबर 19, गुलपुर और रहमान पुल कोटली पर पुलों की तामीर के लिए ADP में रकम रखी जाएगी। नंबर 20, एडवांस टैक्स को गिलगित बल्तिस्तान और फाटा के तर्ज पर कम किया जाएगा। नंबर 21, तालीमी इदारों में दाखिले खुले मेरिट की बुनियाद पर होंगे। 22, कश्मीर कॉलोनी डोडियाल के वाटर सप्लाई स्कीम और ट्रांसमिशन लाइन ADP में फराहम की जाएगी। नंबर 23, मेंढर कॉलोनी डोडियाल के महाजरीन को मलकियती हुकूक दिए जाएंगे। नंबर 24, ट्रांसपोर्ट पॉलिसी को हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में SNO तरतीब दिया जाएगा। खुसूसी तौर पर 1300 सीसी गाड़ियों के इस्तेमाल के वाले यानी सेक्टी को 1300 सीसी गाड़ी दी जाएगी। इसका मफहूम ये है। फिर 26 नंबर है अमल दरामद निगरानी कमेटी। इस वायदे की निगरानी और अमल दरामद के लिए एक मॉनिटरिंग कमेटी एस्टेब्लिशमेंट कमेटी जिसको कहा जाएगा तश्कील दी जाएगी, जिसमें वफाकी हुकूमत आज़ाद कश्मीर और अवामी एक्शन कमेटी के बराबर दो नुमाइंदे शरीक होंगे। ये कमेटी तादाद के हल की जिम्मेदार होगी। नंबर 27, अच्छा ये ख़ास बात है, कमेटी हर फैसले के नफाज के लिए तरीक़ेकार और टाइम लाइन मरतब करेगी। बजट की दस्तियाबी और दीगर रुकावटों को मद्देनजर रखते हुए इसके साथ साथ अदलिया, सरकारी अफसरान, मरात वाली है, सरकारी अफसरान और वज़रा को दिए गए मौजूदा मरात और सहूलियात का भी जायज़ा लेकर उन्हें माकूल बनाया जाएगा। कमेटी की तश्कील दर्जैल होगी। वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मकाम चेयरमैन होंगे। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी वफाकी वज़ीर मेंबर होंगे। हुकूमत आज़ाद कश्मीर के 2 नुमाइंदे शामिल होंगे और हुकूमत और 2 अवामी। ये है जी 15 निकात, ये है जी 27 निकाती जो 38 निकाती चार्टर ऑफ डिमांड के जवाब में और उस मुतालबे पर ये माहिदा साइन हुआ है। इसके अलावा एक और माहिदा है जिस पर 25 तारीख को 2 वज़रा ने जाकर मुजफ्फराबाद में वो किए थे, माहिदा की अपना मुज़ाकरात किए थे और बाद में तातल आ गया था, डेडलॉक हो गया था। उसमें 15 निकात पर साइन हुए हैं। ये मिला जुला कर है। अभी इसके ज़ैली निकात भी अगर शामिल कर दो काफ़ी बड़ी तादाद बनती है। गोया दूसरे मानों में अगर देखा जाए तो अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर ऑफ डिमांड में जो चीज़ें शामिल थी वो सारी की सारी इसमें शामिल है और हल कर ली गई। अच्छा उस्मान तार साहब, अभी हम आते हैं कि एक तो जो सबसे बड़ा मामला है कि माजरीन नशिस्तों के हवाले से, एक तो नाज़रीन को मज़ीद आप ये बताएं कि ये जो यानी क्या मतलब जब माहिदा हुआ है और इस पे जो मौजूदा मतलब जो वज़ीर हैं ये कितने मुतासर होंगे और जो इनके फंड्स हैं वो कितने मुतासर होंगे, ज़रा थोड़ा सा अपडेट करना जरूरी। इसमें ये क्या जो शिक है ये? बिल्कुल अपना कफील साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले ये देखें जिस तरह माजरीन इस वक्त 12 नशिस्तें उनकी 12 में से 8 जो वज़ीर हैं जो हुकूमत में शामिल है। अब ये जो माहिदा हुआ है इसकी रूह से तो ये 8 जो वज़ीर हैं ये तो मुतासर होंगे अगर उसके ऊपर मनोन अमल होता है। लेकिन अभी जो हम तक जो इतलात पहुँची हैं माजरीन जो MLAs हैं उनका ये कहना है जो वज़ीर हैं उसमें अलग से बात करेंगे। अच्छा मतलब जो इतलात पहुँची हैं वो चलो उस पर बात कर लेंगे। तो इस कहने का मकसद ये है कि ये डायरेक्ट 8 जो वज़ीर हैं काबीना से ये फिलफोर मतलब विद इन नो टाइम ये फारिग हो सकते हैं। इनके जो फंड फारिग कैसे होंगे, ज़रा वज़ीर आज़म इनको डी नोटिफाई करेगा? वज़ीर आज़म करेगा ना। जब देखें ना एक कमेटी जब माहिदा करके आई है तहरीरी माहिदा, उस कमेटी के पास मैंडेट है तो उस कमेटी की वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को माननी पड़ेगी। जब कमेटी ने मुज़ाकरात किए थे अवामी एक्शन कमेटी से जो पाकिस्तान से कमेटी की हुई थी तो उसको आज़ाद कश्मीर हुकूमत का मैंडेट भी हासिल था ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत की ईमा पे आज़ाद कश्मीर की हुकूमत की रजामंदी से वो मैंडेट लेके उन्होंने बात की है। वफाक का भी था, आज़ाद कश्मीर हुकूमत का भी था और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के 2 वज़ीर ऑलरेडी इसमें बैठे हुए थे, फैसल राठौर और दीवान चुगताई साहब बैठे हुए थे। तो इसका मतलब ये है कि ये इसके ऊपर अमल उन्होंने करना ही करना है। तो ये 8 वज़ीर जो हैं
یہ تو اس معاہدے کے تحت فارغ ہو جائیں گے. اچھا جب اب ابھی ہم آتے ہیں کہ آج جو سوشل میڈیا پہ یعنی ہم ان یعنی نکات پہ بات کریں گے جہاں یعنی مطلب جو زیر بحث ہے یا لوگ اس میں عوام ہے یا لوگ اس میں یعنی جاننا چاہ رہے ہیں. تو یہ جو یعنی مظفر آباد ڈویژن اور جو مطلب پونچھ ڈویژن میں 2 نئے تعلیمی بورڈ اور جو میرپور ڈویژن کی کو جو اسلام آباد مطلب بورڈ کے ساتھ یہ کیا معاملہ تاکہ لوگ اس میں ذرا تھوڑا صاحب یہ آزاد کشمیر میں ایک عرصے سے چونکہ میرپور تعلیمی بورڈ کے اوپر بہت زیادہ برڈن پڑ گیا تھا اور آزاد کشمیر کی 40 لاکھ لوگوں کے لیے ویسے تو طالب علم 40 لاکھ نہیں ہیں لیکن آبادی پر ایک ہی بورڈ تھا تو ایک عرصے سے ضرور محسوس کی جا رہی تھی کہ ایک تعلیمی بورڈ اور ہونا چاہیے. حالانکہ ویسے عوامی ایکشن کمیٹی کے چارٹر آف ڈیمانڈ پڑھیں تو اس میں تعلیمی بورڈوں کا کوئی ذکر نہیں تھا. مفت تعلیم والی بات تھا اور اس طرح کے شاید اس کے اندر ذیلی جو جزیات ان کی تھی ممکن ہے اس میں وہ ہوگا, میں نے چونکہ ٹھیک طرح سے دیکھ نہیں سکا. لیکن وہ 2 تعلیمی بورڈ جو بنے ہیں وہ میرپور بورڈ کے اوپر جو برڈن ہے اس کو کم کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں. اس کی کوئی حیثیت ختم کرنے کے لیے نہیں بنائے گئے, اس کا برڈن ہے بہت زیادہ ہے. آزاد کشمیر کے دور دار نیلم تک ظاہر ہے میرپور بیٹھ کر ڈیل ہوتا ہے اور کسی بندے کو کام پڑتا ہے تو اس کو ظاہر ہے وہ جانا پڑتا ہے. تو یہ ان کی بالکل اسٹیٹس ان کی اختیار ہونے کا بالکل وہ برابر تینوں چیزیں ہوں گی. البتہ چونکہ آزاد کشمیر میں اس وقت وہ یہ انڈیپینڈنٹ کام کر رہا ہے اور اس صورت میں تینوں انڈیپینڈنٹ کام کریں گے, لیکن انہوں نے پلان یہ بنایا ہے کہ فیڈرل کے ساتھ ہے جو ان کا نصاب تعلیم ہے, جو ان کا امتحانی نظام ہے, جو ان کا میکینزم نافذ ہے, اس کی پیرٹی کی بنیاد پر ظاہر ہے وہ کریں گے. اور یہ نہیں ہوگا کہ یہ فیڈرل کے ماتحت ہو جائیں گے انتظام, یا آپ یہ سمجھیں کہ ایک جوائنٹ وینچر ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں تینوں کا کہ ایک طرح کا میکینزم ہوگا, ایک طرح کے پیپر بنیں گے, ایک طرح کی مارکنگ کا معیار ہوگا, ایک طرح کی فیسوں کا معیار ہوگا, جو اس طرح کی کوئی چیزیں کر کے تو آزاد کشمیر میں سمجھتا ہوں کہ معیار تعلیم کو بہتر بنانے یہ جو بورڈ ہیں بہت اچھا ہے. یہ اپنی فیسیں لیں گے, بااختیار ہوں گے, ان کا اسلام آباد بورڈ کے ساتھ یعنی اس کے زیر کیا اثر ہوگا, نہیں رہیں گے. صرف کیا ہوگا, کوئی زیر اثر نہیں ہوگا. یہ ہوگا کہ نصاب تعلیم ایک ہوگا, نصاب تعلیم ایک ہوگا, ان کے امتحانات ایک شیڈول کے تحت ہوں گے, ان کی پیپر مارکنگ کا ٹائم بھی برابر ہوگا, ان کے نتائج بھی ایک ہی ٹائم پر آئیں گے. یہ اس طرح کا میکینزم آئے گا. ہم اس کو ایسے کر سکتے ہیں کہ جیسے آزاد کشمیر کی ساری یونیورسٹیاں ایچ ای سی کے تحت ہیں تو یا پی ایم ڈی سی کے میڈیکل کالج ہمارے یونیورسٹیاں الگ بااختیار ہیں, صرف ایفیلیٹڈ ہیں, باقی اپنا ان کا نظام ہے اور یہ ان کا نظام اس طرح برقرار رہے گا. تینوں آپ دیکھتے ہیں پنجاب کے اندر جتنے تعلیمی بورڈ ہو سارے ایک ہی ٹائم پر شیڈول امتحانات کا جاری کرتے ہیں, پیپر ایک ہی ٹائم پر لیتے ہیں, مارکنگ ہوتی ہے, پھر رزلٹ بھی ایک ہی دن. لاہور بورڈ کے سارے کے سارے لاہور بورڈ کے ساتھ. اچھا عثمان طاہر صاحب, ابھی آپ کہنے کا مقصد یہ جو انفراسٹرکچر ہے وہ اسی تحت بنایا جائے گا. جی بالکل بالکل, وہ یعنی اسی طرح کے 2 بورڈ بنائے جائیں گے جس میں ظاہر ہے پورا عملہ اور دوسری چیزیں ہوں گی, برڈن کم ہو جائے گا, باقی کام کرنے میں ان کا. اچھا عثمان طاہر صاحب, ابھی ہم آتے ہیں کہ جو ایک اور جو بڑا یعنی مطالبہ یعنی مانا گیا ہے اور جو بلدیاتی نمائندگان ہیں انہوں نے اپنے طور پر بہت کوشش کی 2 سالوں سے, لیکن ان کی بات نہیں سنی گئی اور بجائے جو ہائی کورٹ کے فیصلے کے اس پر عمل درآمد کرنے کے بعد وزیر اعظم صاحب نے یعنی حکومت نے اس میں جا کر آئینی ترمیم کرا کے تو جو وہ جو یعنی ہائی کورٹ کا فیصلے کی جو روح تھی اس کے جو برخلاف جو ایک مطلب جو قانون سازی کرتی, تو یہ کیا فیصلہ ہے یعنی جو یعنی بلدیاتی نمائندگان کے حوالے سے ایکٹ 1990 کی بال یہ اس کو ذرا مطلب جو تھوڑا سا بتائیں گے یہ کیا مطالبہ. اس میں سب سے بڑا جو مطالبہ سب سے پہلے جو آیا تھا جو بلدیاتی نمائندوں کے حوالے سے جب الیکٹ ہوئے تھے, پھر بجٹ کے معاملات کے اوپر کافی بحث چھڑی رہی, پھر ان کو بجٹ نہیں دیا جا رہا تھا, پھر اس کے اوپر کافی بحث مباحثہ ہوا. ابھی جو معاہدہ ہوا ہے اس میں یہ سارا کا سارا جو فائدہ پہنچے گا وہ پہنچے گا بلدیاتی نمائندوں کو. اب جو بجٹ رکھا گیا تھا 4 ارب سے کچھ زیادہ کا بجٹ ہے میرے خیال سے. اب پہلے گورنمنٹ یہ کر رہی تھی کہ اپنے جو ایم ایل ایز تھے ان کے ذریعے بجٹ تقسیم کیا جا رہا تھا, یا حکومت کے لیے کوئی مشکلات تھیں کیونکہ کولیشن حکومت ہے, آپ کو پتہ ہے جب کولیشن حکومت ہوتی ہے تو پھر ان کے اپنے مسائل ہوتے ہیں. اب وہ بجٹ بجائے بلدیاتی نمائندوں کو دینے کے لیے وہ اپنے ایم ایل ایز کو دیتے تھے, اپنے جو وزیر ہیں جو ان کو جنہوں نے گورنمنٹ کو سپورٹ کیا ہوا اس کو دیتے تھے. تو اب اس معاہدے کے تحت جو بجٹ مختص ہوگا, جو بجٹ بلدیاتی نمائندوں کے لیے مختص کیا گیا تھا, ایک تو وہ ڈائریکٹ بلدیاتی نمائندوں کو ملے گا ہوگا اور ہائی کورٹ کے فیصلے کے تحت ہوگا. جو اس کے فیصلے کے تحت تھوڑا سا میں اس کا میں تو یہ بنیادی طور پر آزاد کشمیر میں 32 سال سے انہوں نے الیکشن نہ کروا کر جو ان کے بلدیاتی فنڈز تھے وہ سارے اپنے ڈائیورٹ کر لیے تھے. لیکن خاص بات یہ تھی کہ 1990 میں ایک بلدیاتی ایکٹ بنا تھا, اس کو نہیں چھڑا تھا, اس کو نہیں چھڑا, اسی کے تحت یہ فنڈ ذرا استعمال کیا. جب اب ان کی مرضی کے خلاف بلدیاتی نمائندے آ گئے, بلدیاتی سسٹم فعال ہو گیا, تو اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ بھائی ظاہر ہے ہم نے تو ٹوٹی بجلی کھمبے کی سیاست کرنی ہے, تو انہوں نے پھر وہ فنڈ استعمال کرنے شروع کر دیے. بلدیاتی اداروں نمائندوں نے ان کے خلاف ہائی کورٹ میں گئے, ہائی کورٹ نے فیصلہ ان کو ہدایت کی کہ 1990 کا جو بلدیاتی ایکٹ ہے اس میں چھوٹی موٹی ترمیمیں انہوں نے کی ہوئی تھی, انہوں نے کہا جی اس کو اپنی روح کے مطابق بحال کریں.
बल्दियाती हुकूमत को अब जब हाई कोर्ट यही ने- है, सारे तरक्याती फंड हाई में कोर्ट ने- हुकूमत MLA का किरदार खत्म कर दिया। यही उन्होंने ये किया था, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये किया कि एक तरफ हाईकोर्ट का फैसला आया, दूसरी तरफ असेंबली में बिल लेकर लाकर उन्होंने एक तरमीम करके बल्दियाती वो जो लोगों का फंड था वो अपने यानी मेंबरों ने असेंबली को किरदार दे दिया और वो उसमें। फंड था पहले स्कीमों की 3 अरब, तश्कील जी वाला हाँ, मसला। वो फंड था 3 अरब 70 करोड़ रुपया, बाद में इन्होंने कुछ और पैसे शामिल करके 4 अरब 47 करोड़ रुपया कर दिया है। अब 4 अरब 47 करोड़ रुपए में कानूनी और आईनी इख्तियार मेंबरों ने असेंबली का है जो इन्होंने बिल पास किया हुआ है, लेकिन इन्होंने पूरा पारा करने के लिए 98 करोड़ या 90 करोड़ की रकम एक दफा दी उनको खराज के तौर पर, फिर 70-80 करोड़ की दोबारा दी, कोई तक मिला जुला के 1 2 अरब अरब का 60 दिया करोड़, 1 है, अरब लेकिन 60 बाकी करोड़। पैसे सारे के सारे ये था। अब ये मायदा ये हुआ है कि 1990 का जो बल्दियाती एक्ट है वो रूह के मुताबिक बहाल करें। बाली से मुराद ये है कि 4 अरब अगर ज्यादा रकम ना मिल सकी तो 4 अरब 70 करोड़ रुपए की जो रकम है, 47 करोड़ की जो रकम है, वो सारी की सारी बल्दियाती इदारों में बैठे जो मुंतखब मेंबरान हैं उनके हवाले हो जाएगी, और लोगों के जो छोटे मोटे मसाइल हैं जिनके लिए MLA के पीछे लोगों को फिरना पड़ता है वो ज़ाहिर है लोगों के लिए इजी एक्सेस बन जाएगा और लोगों को फायदा होगा। ये असल में अच्छा, कोई उस्मान चीज़- तार साहब अभी हम आते हैं, एक और जो बड़ा फैसला हुआ हेल्थ कार्ड, यानी बहुत कोशिश के बावजूद वज़ीर आज़म साहब ने दो बजट में यानी खताब भी किया वज़ीर आज़म साहब ने, और इस बजट में ऐलान किया कि फौरी तौर पर हम इसको जो नाफज करें, लेकिन यानी नहीं हो सका, और यानी कल के मायदे में ये भी शामिल है हेल्थ कार्ड। तो ये ज़रा थोड़ा सा मतवज्जो नाज़रीन को देखिए, आज़ाद कश्मीर हम पहले भी बहुत दफ़ा बता चुके हैं कि आज़ाद कश्मीर में इस वक्त सबसे जो अहम मसला है वो सेहत का है। आज़ाद कश्मीर के जो हॉस्पिटल्स हैं अगर आप देखें तो उनमें कोई सहूलियात नहीं है। जिस तरह एक छोटा सा MRI मशीन क्या चीज़ होती है, उसकी इस मायदे में उसका भी जिक्र किया गया है कि MRI मशीनों की तनसीब जो है तमाम DHQ हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे की जाएगी। अब जो हेल्थ कार्ड का इशू था ये सबसे अहम है। आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए मसाइल इसलिए पैदा हो रहे थे कि वहाँ सेहत की सहूलियात नहीं है। सहूलियात उनको इस्लामाबाद में न होने नहीं के आना बाद पड़ता है। अब हेल्थ कार्ड के लिए 15 रुपए की रकम मुख्तस की गई है और ये फौरी तौर के ऊपर रिलीज़ की जाएगी आज़ाद कश्मीर हुकूमत को। और शनाख्ती कार्ड जिस बंदे का शनाख्ती कार्ड बना हुआ है वो उसका हेल्थ कार्ड के तौर के ऊपर वो रजिस्टर्ड होगा। अब उसके अकाउंट में ये पैसे मुंतकिल कर दिए जाएंगे, यानी थ्रू इंश्योरेंस कंपनी होगा, थ्रू इंश्योरेंस कंपनी के जरिए होगा। स्टेट लाइफ। और जिस तरह पहले आज़ाद ठीक कश्मीर है। हेल्थ कार्ड का एक सिस्टम मुतारफ कराया गया था, फिर गवर्नमेंट ने बंद कर दिया था, तो सेम उसी तरह ये सिस्टम चलेगा। और पाकिस्तान के हॉस्पिटल में आप उसका इलाज करवा सकते हैं। यहाँ अगर वहाँ से कोई मरीज़ रेफ़र होकर यहाँ किसी हॉस्पिटल में आता है, अगर उसके पास पैसे नहीं है तो जो उसके हेल्थ कार्ड का जो बजट होगा उस पर वो अपना यहाँ पे इलाज करवा सकते हैं। तो ये एक अच्छा इकदाम है। इससे काफ़ी सारी लोगों को मुश्किलात जो हैं वो पहले दरपेश थी, अब उससे उम्मीद यही की जा रही है कि काफ़ी मुश्किलात हल होंगी। और ये इंतहाई अच्छा इकदाम किया गया है अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से और लोगों ने इसको बड़ा सराहा है। अब भाई साहब अभी हम आते हैं कि जो एक और बड़ा मुतालबा था, यानी कल से यानी सोशल मीडिया पे यानी इसका अहबाम था कि जो यानी अशरफिया की जो मरात है वो कह रहे थे ये किधर क्या मामला, सारे कहीं उसमें अहबाम था। तो ये ज़रा जो आपने जो आखिरी यानी जो 27 जो निकात है ये ज़रा थोड़ा सा जन ब्रीफ करेंगे, इसमें क्या लिखा गया? बिल्कुल, वो उसमें एक तो रात को जो इतला मैंने तकरीर में सुनी है अवामी एक्शन कमेटी, उन्होंने कहा जी पेंशन का जो काम है वो ख़त्म कर दिया गया है मेंबरान असम्बली का, और जो भी है सिलसिला ज़ाहिर है साबिक़ वज़ीर आज़म भी मेंबर असम्बली शुमार होते हैं, एक्स मेंबर शुमार होते हैं। जो बाकी मौजूदा वज़रा, वज़ीर आज़म, मशीर, जजेस, ब्यूरोक्रेट, एक्स प्राइम मिनिस्टर, एक्स सदर, इनकी जो मरा प्रिविलेज जो ले रहे हैं उनके लिए वही कमेटी जो 6 रुकनी एक कमेटी बनाई गई है जिस पर जो मिलकर फैसला करेगी। बहरहाल महीने 2 महीने इसके लिए लग जाएंगे, सारे ज़ाहिर स्टेक होल्डर स्वार्थ जमा करवाएंगे। और उसमें ख़ास बात ये लिखी है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो वसाइल हैं और आज़ाद कश्मीर जो बजट है उस बजट के ऐन मुताबिक उसके साथ मैच करके हमाक बनाने की कोशिश की जाएगी। ये नहीं है कि आज़ाद कश्मीर का बजट तो ज़ाहिर है जो है वो हमारे सामने ही है, लोगों को अस्पतालों में सहूलतें नहीं मिल रही और इधर बड़ी बड़ी 5-5 करोड़ की गाड़ियाँ खरीदी जा रही हैं, उससे भी ज़्यादा है। ये किया जाएगा, ये मैं समझता हूँ बहुत एक अच्छा इकदाम है। और इसमें लेकिन इसके साथ अगर दूसरी उस सिक्कों को मिलाकर पढ़े ना, जिसमें उन्होंने कहा है कि हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ट्रांसपोर्ट पॉलिसी 1300 सीसी गाड़ी, उसमें लिखा हुआ है कि जो सेक्रेटरी हैं वो 1300 सीसी गाड़ी इस्तेमाल करेंगे और वज़रा को 1600 सीसी या 1800 सीसी 1600 सीसी गाड़ी दी जाएगी और एक गाड़ी सेक्रेटरी को मिलेगी। अगर उस पॉलिसी पर अमल हो जाता है तो देखें ना, उनकी तनख्वाहें कम करने का तो कोई मुतालबा नहीं करा जा रहा है, उनके बच्चे हैं, उनकी ज़रूरतें हैं सारी। लेकिन ये जुल्म है कि आपको 1300 सीसी गाड़ी अलाट है, अथराइज्ड है, तो आप 4-4 हज़ार सीसी फॉर्च्यूनर गाड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं और एक गाड़ी नहीं, एक गाड़ी आपके इस्तेमाल में, एक गाड़ी आपकी फाइलें ढूंढने के इस्तेमाल में, एक गाड़ी आपके घर में के इस्तेमाल में, 1-2 गाड़ियाँ आपके ड्राइवरों के इस्तेमाल में। और जुल्म कफील साहब मैंने देखा है
کہ کبھی سرکاری گاڑی کہیں گزر رہی ہو یا کہیں کھڑی ہو تو صاحب کسی دفتر میں اوپر ہوتے ہیں، ان کے ڈرائیور صاحب نیچے جو بیٹھے ہوتے ہیں مسلسل 5-6 گھنٹے گاڑی سٹارٹ اور اے سی آن ہے. یہ ظلم ہے اس قوم کے ساتھ، یہ بند کیا جانا چاہیے. تو میرے خیال میں یہ اچھی پیش رفت ہے اور اس کو رضاکارانہ قبول کرنا چاہیے. ہمارے ججز کو بھی ہم بالکل نہیں اس میں طالبہ کرتے کہ ان کی تنخواہیں کاٹ لی جائیں، تنخواہیں نہیں، ان کو حق بنتا ہے. لیکن غیر ضروری پرویج، جب کوئی بندہ دیکھتا ہے کہ ایک بندہ 15 لاکھ روپے تنخواہ لیتا ہے، دوسری طرف آپ کو 300 روپے کی دوائی آزاد کشمیر کے اسپتال سے نہیں ملتی، تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ یہ لوگ ہمارے اپنے ہیں، ہم ان کے لوگ ہیں، یہ ہمارے ہیں. مل جل کر ریاست کو چلائیں، اپنے وسائل کے اندر رہ کر چلائیں. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بند کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وسائل اشرفیہ کے لیے ہوں اور مسائل سارے غریب لوگوں کے لیے ہوں. یہ سسٹم نہیں، یہ ظالمانہ نظام ہے، یہ نہیں چل سکتا. اچھا راجہ عثمان طاہر صاحب، ابھی بات ہے کہ جو یعنی دوسرا جو ایک مطلب جو نکات تھا، جو نقطہ کہ جو یعنی ماجرین نشستیں، ایک تو ماجرین نشستوں کے حوالے سے ذرا مطلب ناظرین کو بریف کریں کہ ذرا جب یہ سیٹیں ختم ہو جائیں گی تو جو کتنا جو ان کا جو بجٹ ہے وہ یعنی ختم ہوگا تو کیا اثر پڑے گا. ہم پہلے اس پہ آتے ہیں ماجرین نشستوں کے حوالے سے، لوگ اپڈیٹ جاننا چاہ رہے ہیں. دیکھیں، سب سے پہلے تو جس طرح بھائی صاحب نے بات کی، میں اس کو تھوڑا سا وہ سیکنڈ کروں گا. یہ جو مراد کا جو معاملہ ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کے اوپر میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی مشکلات آئیں گی. کمیٹی بنی ہے، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کو شفاف رکھنے کے لیے اور اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے یہ ایک چیلنج ہوگا اس کمیٹی کے لیے جو بنی ہے، جو اس سارے پروسیس کو دیکھے گی. اب جو ماجرین کی نشستوں کا معاملہ، جس طرح آپ نے کہا، جس طرح ہم ذکر کر رہے تھے کہ 12 میں سے 8 جو ہیں وہ وزیر ہیں. اب اس معاہدے کی روح کے تحت تو وہ فوری طور کے اوپر وہ مطلب ان کے فنڈ منجمد ہو گئے ہیں، اور وزیر بھی نہیں، جب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوتا، ڈی نوٹیفائی ان کو نہیں کرتے ہیں وزیر اعظم. تو معاہدے کی روح کے تحت تو وزیر اعظم کو کل یا آج اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دینا چاہیے تھا، جو 8 وزراء ان کی کابینہ میں شامل ہیں. اب ان کے لیے ایک سب سے بڑا چیلنج یہ ہوگا کہ وہ ان 8 وزراء کو کیسے فارغ کرتے ہیں، کیسے ان کو مطمئن کرتے ہیں، اور کیا صورتحال بنتی ہے. ان کی اپنی حکومت جو سٹیک پہ لگی ہوئی ہے، دھرام سے حکومت بھی گر سکتی ہے، مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے اس کے ماجرین کی سیٹیں ختم کرنے کے حوالے سے. پھر ابھی جو جس طرح ہم نے پہلے ذکر کیا کہ اب ماجرین نشستوں کے حوالے سے یہ جو ماجرین ممبران اسمبلی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے وہ مشاورت کر رہے ہیں کہ کسی فورم پہ وہ جائیں گے اور اس معاہدے کو چیلنج کریں گے. اب اگر یہ معاہدہ چیلنج ہوتا ہے کسی کورٹ میں، کسی جگہ پہ چیلنج کیا جاتا ہے، تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا اثرات نکلتے ہیں. کورٹ جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے نہیں کرتا ہے، اور اس کے آنے والے دنوں میں اثرات، اگر خدا نخواستہ کورٹ کا کوئی فیصلہ اس طرح کا آ جاتا ہے تو میرے خیال سے یہ ایک نیا جو ہے وہ بحران پیدا ہو جائے گا. تو اچھا بھائی صاحب، ابھی مطلب کہ آپ بتائیں کہ یہ معاملہ ذرا جو ماجرین نشستوں کا معاملہ ذرا اس کے اوپر، یعنی کل بھی آپ نے دیکھا ہوگا جب یعنی معاہدہ بھی مطلب ہوا نہیں تھا، تو وزیر قانون جو اسلام آباد وفاقی وزیر قانون نے فوراً مطلب جب رسٹ کی اور کہا کہ یہ نہیں ختم ہو سکتی، اور کہا کہ اس کے اوپر یعنی پیچیدگیاں ہیں، ذرا ایشوز ہیں. تو آپ کیا دیکھیں یہ کیسے سیٹل ہوگا؟ اور ابھی جو فوجی یعنی معاہدہ ہوا ہے، جو ریلیف یعنی وہ 4 ہیں ایکشن کمیٹی، وہ کیا ہے ذرا ناظرین کو ذرا نہیں. ایک تو یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اب جو کمیٹی بنی ہے، اب کمیٹی کی جو فائنڈنگز آتی ہیں نا، پھر اس کے بعد بھی کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ کمیٹی اپنی فائنڈنگ کیا دیتی ہے. جو آئینی اور قانونی ماہرین پہ مشتمل کمیٹی بنی ہے، اس نے بھی اپنی کوئی رپورٹ پیش کرنی ہے نا، اس کے بعد قانون سازی کی جاتی ہے. جی ہاں، میں نے جو سمجھا ہے، میری رائے یہ ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کو کوئی آئینی اور قانونی تحفظ بسلا اصل نہیں ہے. یہ 2 پارٹیوں کے درمیان ایک اتفاق ہوا ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے. اس پر عمل درآمد کرانے کے لیے آزاد کشمیر کے چیف ایگزیکٹو کو، جو ریاست کا وزیر اعظم ہیں، ان کو عمل کرنا پڑے گا. کابینہ سے وزیر تبھی فارغ ہوں گے یا وہ ریزائن کر دیں، تو یا وزیر اعظم ان کو ڈسمس کر دیں. کوئی اور راستہ نہیں ہے. اس کے لیے کسی آئینی ترامیم، کسی یعنی مطلب جو رولز آف بزنس میں کسی ترامیم کی ضرورت نہیں ہے. وزیر اعظم ان کے فنڈز روک دیں تو ان کا آئینی اختیار ہے. اگر وہ نہیں روکتے تو اس معاہدے کے روح سے ایز خود نہیں رک سکیں گے، یہ بات ہے. لیکن کیونکہ صاحب یہ بات نہیں بولنی چاہیے ہمیں کہ جس ماحول میں معاہدہ ہوا ہے، کیا وزیر اعظم یا کوئی اور بندہ اس معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی پوزیشن میں ہے؟ حکومت آزاد کشمیر کے 2 نمائندے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اپنی حکومت کے بیاب پر اس معاہدے کے اوپر دستخط کیے ہوئے ہیں. گویا کہ انہوں نے یقین دانی کروائی ہے کہ آئینی قانونی پوزیشن ہو یا نہ ہو، اس معاہدے کے اوپر جو عمل درآمد کرنے کے ذمہ دار ہیں. اب اس صورتحال میں ظاہر ہے ماجرین کو میں نے کل بھی سے بات کی تھی کہ میری ذاتی رائے ہے کہ جب آپ نے ان کی سیٹوں کی آئینی پوزیشن چیلنج کی ہوئی ہے اور اس کے لیے ایک آئینی کمیٹی بنائی ہوئی ہے جو آئینی ماہرین پر مشتمل 6 افراد پر مشتمل کمیٹی ہوگی، اس کے ٹائم کا انتظار کریں. اس وقت تک کابینہ میں ان کو رہنے دیں، کیا فرق پڑے گا سارا. لیکن چونکہ ظاہر ہے جن لوگوں نے معاہدہ کیا ہے وہ ہم سے زیادہ سیانے بالغ نظر لوگ ہیں، تو ہم اس پر زیادہ تبصرہ بھی نہیں کر سکتے.
اس لیے میرے خیال میں اگر یہ مہاجرین ممبران اسمبلی، مجھے آج اطلاع ملی ہے کہ وہ ان کا کہیں یہاں اجلاس بھی ہوا ہے جس میں 6-7 لوگوں نے شرکت کی ہے، اور باقی جو لوگ نہیں تھے ان سے بھی انہوں نے ٹیلی فونک رابطے کیے ہیں، اور اس پر انہوں نے پلان بنایا ہے کہ وزیر اعظم جب ابھی مظفر آباد میں یہ لگی، یہ لوگ اسلام آباد میں، جب وہ اسلام آباد میں آئیں گے تو اس کے سامنے وزیر اعظم کے سامنے احتجاج بھی کریں اور اپنا ریکارڈ کروائیں گے کہ آیا پوزیشن بتائیں ہمیں، کیا پوزیشن ہے ہمارے اس میں، آپ نے تو ہمارے ساتھ وعدہ کیا تھا اور ہمیں ساتھ رکھا ہوا تھا کہ آپ کو میں تحفظ دوں گا، تو یہ تو عدم تحفظ کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تو وزیر اعظم نے میرے حال میں کہیں سے یہ بھی وعدہ کیا، ان میں سے کسی ایک رکن کی یہ میرے حال میں اطلاع یہ تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم نے کہا تھا جی کہ جب آپ عدم تحفظ کا شکار ہوں گے تو اگر آپ کو اسمبلی چھوڑنی پڑ گئی تو میں آپ کے ساتھ اسمبلی سے ریزائن کر جاؤں گا۔ اب یہ کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، آزاد کشمیر میں اس طرح کا رواج نہیں ہے، دونوں پاکستان میں رواج ہے۔ میرے کہنے سے مراد یہ ہے کہ ابھی اس معاہدے پر عمل درآمد کا جو اختیار ہے وزیر اعظم کا ہے، کمیٹی فنڈنگ دے گی تو اس کمیٹی کی فنڈنگ کو اٹھا کر اسمبلی میں لے جانا پڑے گا، قانون سازی اسمبلی میں قانون سازی کرنی پڑے گی۔ اور ایک بات میں اور کہتا ہوں، یہ جو امارات والی بات ہے نا، یہ جو وزیر اعظم کے بعد مالیاتی اختیارات انہوں نے رکھے ہوئے ہیں نا، اس طرح کی تنخواہیں بڑھانا، تنخواہیں کم کرنا، یعنی پریویلیج دینا، ساری چیزیں ان کو بھی اسمبلی کے اندر سے اس پر قانون سازی کی جانی چاہیے، تاکہ اس میں کوئی اگر تبدیلی کرے تو فرد واحد نہ کر سکے۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ اٹھا کر کسی مستقل سیکریٹریٹ الاؤنس دے دیتے ہیں، کالج ہونا چاہیے، کسی ایک گروپ کو اٹھا کے سیکریٹریٹ الاؤنس دے دیتے ہیں، اور اسی سیکریٹریٹ کے اندر بیٹھے درجنوں محکموں کے ملازمین میں جن کو آپ کہتے ہیں آپ سیکریٹریٹ کی حدود میں نہیں آتے، اس لیے آپ یہ کیا بات ہوئی، یہ تو تماشا بنایا ہوا انہوں نے۔ میں کہتا ہوں بالکل تنخواہوں کے علاوہ جو بھی پریویلیج دوسری تیسری ساری چیزیں ان کو بھی اسمبلی کا حصہ بنانا چاہیے، اور مہاجرین ممبران اسمبلی اور دوسرے جو بھی لوگ ہوں کابینہ سے ڈیفینیٹلی جب یہ فارغ ہوں گے تو وزیر اعظم ان کو فارغ کریں گے۔ اور جب 20 کی تعداد آپ نے وہاں معاہدہ کر لیا کہ ہم نے 20 رکھنی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم کو مہاجرین ممبران اسمبلی نہیں، آزاد کشمیر کے لوگ بھی فارغ کرنے پڑیں گے۔ پھر اس میں یہ سوال پیدا ہو جائے گا کہ آیا وزیر اعظم سروائیو کیسے کریں گے، وزیروں کو ساتھ 20 وزیروں کے ساتھ کیسے کریں گے، وہاں تو اسمبلی میں اپنی پوزیشن برقرار رکھنے کے ان کو 27 لوگوں کی ضرورت ہے، ابھی 36 لیکن لگتا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی وہ جو خواتین اور ٹیکنوکریٹ کی جو 8 سیٹیں ہیں جن پر مخصوص سیٹیں نامزدگی ہوتی ہے، وہ سارے کے سارے اس کابینہ سے فارغ ہو جائیں گے، ظاہر ہے ان کا کوئی سٹیک نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آزاد کشمیر کے اندر سے بھی کچھ لوگوں کو ریشفل کرنے کی ہو سکتا ہے ضرورت پیش آئے۔ ویسے میں عدد شمار اکٹھے کر رہا تھا، وہ ایگزیکٹ شاید میں بھول رہا ہوں، میرے اندازے میں 20 رکنی اگر کابینہ بنتی ہے تو اس میں 10 سے گجرات ڈائریکٹ منتخب ہونے والے آ جاتے ہیں، ڈائریکٹ، ہاں تقریباً 10 ایک وزراء تو بنتے ہیں نا، کوٹے کے لحاظ سے پرسنٹیج اگر نکالیں تو ان کی تعداد زیادہ ہے، ان کے 10 وزراء بنتے ہیں، وہ کوئی ظاہر ہے 20 میں سے 10 ان کے آ گئے۔ پیپل پارٹی کی 12-13 سیٹیں ہیں، اب جو باقی پیپل پارٹی نے بعد میں اپنے لوگ شامل کیے ہوئے ہیں نا سارے، ان کو تو اس کھاتے میں نہیں ڈالا جائے گا نا، آپ تو براہ جیت کر جو آئے ہوئے ہیں سارے، تو اس میں 6-7 پیپل پارٹی کی بنتی ہیں، ان کی بن جائیں گے، اور 2-3 نون لیگ کی بن جائیں گے۔ میرے خیال میں 20 کے اندر وزیر اعظم اپنے آپ کو اکوموڈیٹ یا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، لیکن اب ظاہر ہے دیکھیں نا، جو بے روزگار ہو جائیں گے، جن سے وزارتیں آپ چھین لیں گے، تو پھر وہ کیوں آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، ان کو آپ کیسے مطمئن کریں گے؟ ان کے لیے تو آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو فنڈز بھی نہیں دے رہے، وزیر بھی نہیں بنا رہے، مشیر بھی نہیں بنا رہے، آپ کے لیے وہ پریولیج بھی سارے ختم ہو گئے ہیں، تو پھر تو مسائل ہوں گے سارے۔ لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آزاد کشمیر میں جو اس وقت ماحول ہے، کیا وزیر اعظم کے خلاف کابینہ سے فارغ ہونے والے لوگ کوئی موومنٹ بنانے کی پوزیشن میں ہیں؟ ویسے یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اگر ہمت کریں تو بہت سارا کچھ ہو سکتا ہے، لیکن پچھلے 2.5 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ یہ ہمت کوئی نہیں ہے۔ یہ اگر ہمت کرتے تو وفاقی وزیر آ کر آزاد کشمیر کے تاجروں کے سامنے، چھوٹے معاملات، سول سوسائٹی کے سامنے بیٹھ کر مظاہرے نہ اپنے معاہدے نہ سائن کر رہے ہوتے، یہ لوگ بیٹھتے، لیکن انہوں نے اپنی ساکھ کو متاثر کر دیا ہے، انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ لوگوں کے نمائندہ صرف ووٹ لینے کی حد تک ہیں، یہ اپنی مفادات کے نمائندہ لوگ ہیں، انہوں نے اپنی پریولیج کو بچانے کے لیے اپنا سارا سیاسی سٹیک داؤ پر لگا دیا ہے، اپنی ساری مستقبل داؤ پر لگا دیا ہے۔ اب جن لوگوں کی سوچ اگر اس حد تک آ گئی ہو تو وہ کیسے ہمت کر سکتے ہیں؟ ویسے اپنے ووٹروں کے سامنے بولنے والے بندے بند کمروں میں جا کر بڑے لوگوں کے سامنے کیسے گفتگو کر سکتے ہیں؟ ویسے وزیر اعظم صاحب اگر اخلاقی ضرورت کا مظاہرہ کریں نا، تو جس طرح ایک عوام کا ریفرینڈم اب آ گیا ان کے خلاف، ان کے سامنے، تو وہ ان کو خود استعفیٰ دے کے گھر چلے جانا چاہیے۔ اچھا، متعدد موقعوں پہ وہ کہہ چکے ہیں کہ ابھی آپ بتائیں عثمان طاہر صاحب کہ مطلب ظاہر ہے مطلب جماعت آ گیا کہ وزیر اعظم 20 سے زائد وزراء مشیر نہیں رکھ سکتے۔ سر ابھی جو وزیر اعظم صاحب کی جو کابینہ ہے مشیر وزیر ہیں وہ مطلب 36 ہیں، تو پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں پھر کیسے ہوگا، اس میں کیسے ایڈجسٹ کر سکتے ہیں؟ یہ سسٹم چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے،
कैसे फिर इसका हल क्या है? फिर अगर हल वो देखें, जिस तरह मैंने कहा कि वज़ीर आज़म साहब के लिए बेहतरीन मौका है कि वो इस्तीफा दे के रिजाइन करें और अल्लाह हाफिज़ कहें, उन्हें जी मैं नहीं तो नया आएगा तो उसको भी तो फिर यही करेगा जो भी आता है नया आएगा, वो एक नए तरीके से सेटअप बनेगा, उसमें लोग अकोमोडेट हो सकते हैं। लेकिन मौजूदा जो सेटअप है, अगर इसमें काबीना कट तो होगी, लेकिन अगर काबीना कट होती है तो इनका सिस्टम निज़ाम हुकूमत मुझे चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। और वैसे भी उसूलन जिस तरह एक अवाम का रेफरेंडम आया उनके खिलाफ, तो उनको उसूली तौर पर, अखलाकी तौर के ऊपर वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा दे के घर चले जाना चाहिए कि ये मेरी रियासत के लोग मेरी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ हैं, मुझे इन्होंने तस्लीम नहीं किया, तो अखलाकी तौर के ऊपर वो अपनी इज़्ज़त बचा सकते हैं। अगर इस मौके के ऊपर भी वो इस्तीफ़ा दे दें तो उनकी इज़्ज़त में इजाफा होगा, कमी नहीं होगी, मैं ये समझता हूँ। अच्छा इजाज़ भाई साहब, जी जी, अभी हम आते हैं ज़रा जो यानी रात का जो अलमिया जारी हुआ, जो मायदा हुआ, तो इसके बाद जो आज़ाद कश्मीर की जो इस टाइम हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल जमातें या इत्तेहाद से बाहर भी हैं, यानी जो असम्बली के बाहर भी जमातें हैं, जमात इस्लामी है, JUI है और मतलब वहदत मुस्लिमीन है, जिन लोगों ने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाया, तो एक दफ़ा वो क्या होगा अभी, यानी जब एक तरह आज़ाद कश्मीर की तमाम जो मुसलमान जो सियासी लीडरशिप है वो उन्होंने यानी इसका ऐलान किया, मायदा किया कि एक्शन कमेटी के साथ कोई उसको रियायत नहीं दी जाएगी, उनका कोई मायदा माना नहीं जाएगा, और फिर अभी वो सब कुछ हो भी गया। आपको याद होगा मुस्लिम नून मतलब कि वो के सदर शाह आलम कदर साहब हैं, राजा फारूक कदर साहब हैं, चौधरी यासीन साहब हैं, सरदार याकूब साहब समेत साथ तनवीर इलियास खान साहब से सब लोगों ने कहा, तो फिर अभी क्या बनेगा आज़ाद कश्मीर का, यानी इन लोगों का यही तो लीडर हैं, यही तो फिर ये अब क्या करेंगे? इसके ऊपर एक छोटी सी मैं ऐड करना चाह रहा हूँ। बोले देखें, 2026 इलेक्शन का साल है। अब जो लोग अपने अवाम के साथ खड़े नहीं हुए, अब लोगों के लिए एक कड़ा इम्तिहान है राय साहब, कि जो लोग इनके साथ खड़े नहीं हुए, अपनी मुराद के लिए एक स्टेज के ऊपर इकट्ठे हो गए, क्या आने वाले इलेक्शन में अवाम इनको वोट देंगे? उसूली तौर के ऊपर मेरे ख्याल से इन लोगों को वोट बिल्कुल नहीं देना चाहिए। और ये वोट अवाम जो इस वक्त जिस तरह अवाम का एक समुंदर उमड़ के आया अपने हुकूक के लिए, और इस दौरान ये लोग जिनका आपने जिक्र किया, ये इनका साथ छोड़ के चले गए, इनको वोट मेरे ख्याल से वोट के हकदार नहीं है। और आवाम को ये ख्याल रखना चाहिए कि जो लोग हमारे साथ खड़े रहे इस कड़े वक्त में, क्या वोट उनको देना चाहिए जिन्होंने शहादतें इस हुकूक के लिए जो शहीद हुए हैं, जिन्होंने अपनी जानों के नजराने दिए हैं, क्या उनकी कुर्बानियाँ इस तरह जाएंगी? अवाम को ये मतलब अब जब वोट देंगे तो ये चीज़ें अपने जहन में रखनी चाहिए। मेरी सियासी निज़ाम खोखला साबित हो गया ना, मेरी राय जो मौजूद है इस टाइम। मेरी राय इसमें यह है कि ये जो आज़ाद कश्मीर की दो बड़ी पार्टियां, बाकी तो आप कंसिडर ना करें, PTI इदारा है वो अलग बैठी हुई है, ये फारूक वालों का तो मुझे कोई अता पता नजर नहीं आता, ये क्या इनके लिए जो पिछले अरसे में कई खुफिया प्लान बने हुए थे ना, इनको इस्तेमाल किया जाएगा, अब वो बेनकाब हो गया सारा, नहीं कर। जो दो जो सियासी पार्टियां हैं, अब वो अपना बयानिया तलाश करने की कोशिश करें कि हम लोगों के सामने क्या बयानिया बेचें, बयानिया है क्या उनके पास। अच्छा, मुझे लगता यह है कि वो अब इन बयानिया के पीछे छुपने की कोशिश करेंगे कि नून लीग के ज़ाहिर जिम्मेदारान ये बात कहें जी कि ये तो हमारी रिक्वेस्ट पर है ये आज़ाद कश्मीर के, हालांकि यही वो लोग हैं जो मुख्तलिफ बंद कमरे की मीटिंगों में और बाहर आकर खुलेआम प्रेस कॉन्फ्रेंसों में कह रहे थे कि एक मुतालबा ये शर्पसंद हैं, इनका एक मुतालबा नहीं मानेंगे, ये जासूस हैं। ऑल पार्टी कश्मीर के लोगों की वफादारियां इन्होंने पाकिस्तानी कौम के सामने, पाकिस्तानी इदारों के सामने, दुनिया भर के लोगों के सामने मशकूक बनाने की कोशिश की है। ये तो ये कर रहे थे कि हमारी जो सरपरस्ती है वो मार कुटाई करके इनको लोगों को भागा दें, ये क्या बेचने वाले लोग हैं। और बल्कि मुझे अफसोस ये बात हो रहा है कि फारूक कदर साहब के बारे में ये इतला फैली हुई है कि उन्होंने कहीं किसी जगह ये बात कही है कि 200-400 को मार दो, ये क्या बेचते हैं, किस कदर यानी खौफनाक सूरत हाल है। अब आप मुझे बताएं ये बयानिया इनका क्या होगा? ये कहेंगे, एक पार्टी कहेगी जी अच्छा जी ये तो हमारी रिक्वेस्ट पर हुआ, हम तो गए थे राना सनाउल्लाह साहब के पास, हम गए थे उनके पास, मुश्ताक बिन नाज साहब को हमने लंदन में ज़ाहिर है वो जब नहीं, वो तो अभी भी डाई के साथ कह रहे हैं, शहबाज शरीफ के साथ भेजा था भाई साहब, वो अभी डाई के साथ कह रहे हैं कि आटे की कीमतें हमने कम करवाई हैं, बिजली की कीमतें हमने कम करवाई हैं। पीपल पार्टी कहे जी कि देखे ना जी अगर नून लीग की सलाहियत होती तो ये तो पहले 2 वज़राए इन्होंने भेजे हुए थे, मुज़ाकरात करके कामयाब हो जाते। ये तो हमारे वजीर बीच में हमारे नुमाइंदे शामिल होकर गए हैं तो उन्होंने ये सारा काम किया। मैं कहता हूँ आज़ाद कश्मीर की सारी कौम को ये 5-6 जो वफाकी नुमाइंदे आए हैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए, इनको मुबारकबाद देनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर को एक बहुत बड़े बुरान से इन्होंने बचा लिया है और एक बहुत खौफनाक जो एक यानी लोगों के बिल्कुल जहन में खदशा था उससे हम बच गए, लेकिन इनका हाथ बयानिया इनके हाथ नहीं लगे। मुझे आज कोई बता रहा था जी कि वो नून लीग वालों ने प्रोग्राम बनाया कि हम अगले 2-3 दिन में वो इजलास करके मशवरा करके कहीं शहबाज शरीफ साहब से मिलने की कोशिश करें, उनको बताएं कि भाई हमारे मुलाकात तो हो गए, आपने सारा काम कर दिया, लेकिन हमें तो इत्मीनान में नहीं लिया आपने। भाई क्या इत्मीनान में लेते? उन्होंने आपके ऊपर
3 महीने से ये काम छोड़ा हुआ था कि आप अपने लोगों को एंगेज करें, उनके साथ बैठें, कोई मायदा करें। जब आप नाकाम हो गए, आपने अपने लोगों के सामने आमने सामने आकर लोगों के सामने लड़ाइयाँ शुरू कर दी, तो उसके बाद फिर शहबाज शरीफ साहब को इंटरवेन करना पड़ा और आज़ाद कश्मीर में भेजा। और इतला ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने लंदन से होकर मुजफ्फराबाद में राना सनाउल्लाह साहब को, वैसे मैं मुश्ताक बिन साहब को बिल्कुल अप्रिशिएट करता हूँ, उस शख्स ने बेहतरीन एक जो अपने उनके बस में था, उन्होंने वहां जाकर मुलाकात की। और पहले तो हम समझ रहे थे कि उन्होंने ऐसे नून लीग का बयानिया बनाने के लिए बात कह दी है कि शहबाज शरीफ कहते हैं कि मैं मुलाकात करूंगा, लेकिन बाद में प्रैक्टिकली साबित हो गई। प्रैक्टिकली ये बहुत उसका उनको अप्रिशिएट करनी चाहिए मुश्ताक बिन नास को। और इतना ये है कि शहबाज शरीफ ने फोन किया राना सनाउल्लाह साहब को मुजफ्फराबाद में कि जिस कीमत पर भी ये मायदा होता है मायदा करके के साथ, मायदा करके आप एक दिन उस मुजफ्फराबाद से वापस अपने इस्लामाबाद नहीं आना, ये मायदा करके उठना। और अवामी एक्शन कमेटी के 1-2 लोगों की मैंने गुफ्तगू सुनी है, उन्होंने इतनी ज्यादा तारीफें की हैं राना सनाउल्लाह की कि अगर वो बल्कि वो क्या नाम है, जमील सरदार यूसुफ फैसल जमील साहब ने ये कहा है कि मेरा जाती ख्याल ये ऑब्जर्वेशन ये है, और मुझे बताया गया है कि अगर राना सनाउल्लाह साहब इस महफिल में मौजूद न होते तो शायद मायदा एक बार फिर मुश्किल हो गया था सारा। अब क्रेडिट उनका है, उस क्रेडिट को आप आज़ाद कश्मीर के लोगों के सामने बयानिए के तौर पर पेश कर सकें। आपके अंदर कोई है इस तरह की बयानियां बनाने में, वैसे तो हमें नजर नहीं आ रही इनके पास बयानिया यही बेचेंगे, वो ये अदरवाइज इनके पास कोई चीज। भाई साहब वो ये कहेंगे कि हमारी जमात के लोग गए थे। और एक और मैं खदशे का इज़हार करता हूँ, ये जिस तरह अनारला के ऊपर दबाव पड़ा हुआ है ना, तो अगर वो उसी माहौल के अंदर आकर असेंबली तोड़ दे, फिर इस माहौल में असेंबली तोड़ क्या बनेगा, तो फिर क्या बनेगा इनका। अच्छा, ये भी एक बड़ा सवाल है, एक फिक्सर है जो कि खौफनाक है। उस्मान तार साहब अभी आते हैं ज़रा, यानी माजरीन मेंबरान असम्बली 12 मेंबरान असम्बली हैं, तो ज़ाहिर है वो भी इसका एक हिस्सा हैं और उनके हवाले से कहलाता है क्या उनको एतमाद में लिया गया। ये सारे नाजरीन, इस हमारे प्रोग्राम से पहले मेरी जब मतलब बात हुई, मतलब जो मतलब माजरीन जो मेंबरान असम्बली, उनका कहना यह था कि हमारे मुस्तकबिल का फैसला हो रहा था और हमारे साथ वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर या इस जो यानी मसालती जो कमेटी हमारे साथ कोई बात नहीं की। और ज़ाहिर है उनका ये कहना है कि हमें इस पर सख्त तशवीश है और हम इस मायदे को हम इसको मुस्तरद करते हैं, हम इसको नहीं मानेंगे। उन्होंने ऐलान किया है कि हम यानी इसको इस मायदे को अदालत में यानी चैलेंज करने समेत जो उनका मुस्तकबिल है उसके वाले से कल या परसों तक वो कि इजलास जब बुला कर जो फैसला करे। उस्मान तार साहब, आप क्या देख रहे हैं कि ये ज़ाहिर मेंबरान असम्बली ज़ाहिर 12 लोग हैं, ज़ाहिर ये भी कोई इन मतलब ज़्यादा लोगों से जो वोट लेके आऊँगे तो फिर ये क्या होगा फिर इसकी? मेरी भी माजरीन मेंबरान असम्बली 1-2 से बात हुई है, वो पहले यही कह रहे थे कि ऐसा मुमकिन नहीं होगा, गवर्नमेंट ये मुतालबा किसी सूरत नहीं मानेगी। अब रावलपिंडी से एक जावेद भट्ट साहब, उनका भी यही कहना था कि ये मुमकिन नहीं है जी, हो ही नहीं सकता है जी। वो पहले तो कह रहे थे 29 सितंबर आएगा ही नहीं, 29 सितंबर से पहले मामला जो है ना वो हम कंट्रोल कर लेंगे, हमने प्लान जो है ना बी अपना बनाया हुआ है। लेकिन खैर वो तो देख लिया कि प्लान बी कौन सा था उनका, कहाँ पे कामयाब हुए। अब जो माजरीन मेंबरान असम्बली का ये एक बड़ा सवालिया निशान है, जिस तरह आपने कहा कि उन लोगों को क्या एतमाद में लिया गया, ये मायदा करने से पहले बिल्कुल नहीं लिया गया। हमारी जिन लोगों से बात हुई उन्होंने कहा जी हमसे कोई मशावरत नहीं की गई इस मामले में, और हमसे पूछा तक नहीं गया कि भाई इस तरह का अगर मायदा होता है तो आपके ऊपर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। वो भी आखिर 510 मतलब जितने भी वोट लेके गए लोगों के वोट लेके गए माजरीन के यहाँ से। अब जिस तरह उन्होंने अपना एक इजलास बुला के फैसला करना है, अब देखते हैं कि वो अपने इजलास में क्या फैसला करते हैं कि अब आने वाले जो दिन हैं उसमें उन्होंने क्या मामला तय करने हैं, क्या ये जो मायदा है इसको वो एक्सेप्ट तो खैर नहीं करेंगे, जिस तरह भी खबरें सामने आना शुरू हो गई हैं। उनका ये कहना है कि हम इसको चैलेंज करने के लिए भी तैयारी कर रहे हैं। अगर किसी फोरम के ऊपर चैलेंज होता है पहले तो ये देखना होगा कि वो फोरम उसके ऊपर क्या करता है। अब जी मैं थोड़ा इस पर देखिए ना, मैंने पहले बताया कि कानूनी पोजीशन इसकी कोई नहीं है, इस मायदे की अंडरस्टैंडिंग है और इसको आप अदालत में चैलेंज करेंगे भी, तो जब कानूनी पोजीशन नहीं हो तो अदालत इस पर क्या फाइंडिंग देगी। ये वज़ीर-ए-आज़म की सादीद पर उन्होंने छोड़ दिया और वज़ीर-ए-आज़म इखलाकी और इत्तफाक की बुनियाद पर इस बात के पाबंद हैं कि वो फंड भी बंद करें और वजारतों से भी इनको हटाएं। वो तो वज़ीर-ए-आज़म का सादीद इज़हार है। दूसरी बात यह है कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि माजरीन को इत्माद में लिया गया, लेकिन असल फोरम माजरीन के लिए 6 रुकनी जो अभी कमेटी बनाई गई है उसमें इन्होंने अपना मौक़िफ़ देना है। ये बात कहना कि इनको इत्माद में नहीं लिया गया और अभी तो ये तय नहीं हुआ कि खत्म करना नहीं करना, कितनी रखनी है उसका क्या होगा। ये तो कमेटी बनेगी आईनी माहिरीन की, जिसमें ये भी अपना मौक़िफ़ रखेंगे, जिसमें सारे स्टेक होल्डर नहीं बल्कि सिविल सोसाइटी के कोई और लोग, साफ़ी, वकला,
ताजर दूसरे तीसरे लोग रखे हैं और जो जो उनकी फाइंडिंग होगी वो सारी चीजें सामने रखी जाएंगी और उसके बाद लेकिन जब तक फैसला नहीं होता था ये दो फैसले हैं, ये दो एक तो फैसले उनके तराकते फंड नहीं दिए जाएंगे और ये काबीना से अलग काबीना से और ये दोनों काम वजीर आजम करेंगे है तो होंगे काबीना से एक ही सूरत में या तो ये रिजाइन कर दें या वजीर आजम इनको हटा दें और फंड वजीर आजम रोक सकते हैं इस मायदे की रूह से एज खुद फंड नहीं रोकेंगे इसलिए ये मायदा अदालत में चैलेंज होकर क्या होगा वो जैसे अदालत नोटिस जारी इनसे पूछेगी कहें जी कि हमने तो कानून साजी नहीं की इनसे ये तो अंडरस्टैंडिंग है मशवरा करेंगे इनसे। मशवरा करेंगे हमने एक कमेटी बनाई हुई है उसमें आकर अपनी रिपोर्ट दें तो ये सूरत हाल होगी मतलब ये एक पेचीदा मसला है ये अच्छा उस्मान तार साहब पेचीदा उस्मान मसला तार है, साहब इसके अभी हम ऊपर आते हैं कि जी। यानी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ज़रा यानी इतनी यानी जो 5-6 रोज़ से जो उन्होंने तवील या यानी गुज़श्ता 2 साल से जो उन्हें भरपूर यकजहती का मुजाहरा बेमिसाल इत्तेहाद यकजहती का मुजाहरा हुआ और मुश्किल तरीन हालात में वो यानी हुकूमत के झांसे में नहीं है उन यानी वो टूट ना सके और उनका इत्तेहाद यकजहती और यानी उसका यानी जिस मतलब जब बड़ी तादाद में वो लोगों को उन्होंने जब बाहर निकाला और ये अवामी ताकत की बुनियाद पर जाकर मतलब जो माहिदा करने में कामयाब हुए। आप अभी आते हैं कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है इसके बारे में आप क्या करें, ये जो उनका बेमिसाल उनका यानी उनका मतलब जब माहिदा करने में कामयाब हो गए तमाम तालबात मतलब जब मनवाने में जब कामयाब हो गए तो आप क्या देख रहे हैं कि आगे देखें अपना राय साहब सबसे पहली बात यह है कि इस अवामी यकजहती में दो चीज़ें बड़ी खुल के सामने आई। एक तो जो इलाकाई तस्बीयत थी उसको ख़त्म किया गया और बरादरीज़म की जो तस्बीयत थी वो ख़त्म हो के सामने आई है। इसमें जितने लोग निकले हैं किसी ने ये नहीं देखा कि वो राजपूत है, वो जट है, वो गुज्जर है, वो सुदन है, वो मुग़ल है, कुछ भी है। तमाम मकातब फ़िक्र के तमाम बरादरियों के लोग बिला तखसीस निकले और फिर इलाकाई तासब भी कुछ अरसे से हमारे यहाँ फैला हुआ था, ख़ासकर जब कुछ मेडिकल कॉलेजेस के हवाले से यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से बन रही थी दूसरे अज़ला में, तो उसके ऊपर आपने देखा होगा कि वो भी एक चीज़ थी। लेकिन अब इस जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से ये चीज़ इसके बुत टूटे हैं। लोगों ने यकजहती का मुजाहरा किया है और ये कामयाबी की यही पहली सीढ़ी होती है कि जब आप यकजा होंगे तो आपको कामयाबी मिलेगी। अब गवर्नमेंट ये सोच रही थी या जो ज़िम्मेदारान हैं वो ये सोच रहे थे कि ये 1-2 दिन ये निकलेंगे, सड़कें बंद होंगी, रोडें बंद होंगी, दुकानें बंद होंगी, ये थक हार के वापस चले जाएंगे। और जिस तरह पहले रोज़ ही बल्कि ये कुछ हमारे कौमी टीवी चैनल के ऊपर ये खबरें चलाना शुरू करवा दी थी कि जो हड़ताल है वो नाकाम हो गई है। हालांकि ऐसी सूरत हाल नहीं है, लोगों ने बड़ा यकजहती का मुजाहरा किया है और अपने सब्र से। और हमने देखा कि जिस तरह लोग फुटपाथों के ऊपर, हालांकि अब कश्मीर में सर्दी शुरू हो गई है, फुटपाथों के लोग सोए हुए हैं, दिन रात वो इकट्ठे रहें और अपना एक मकसद था, उनका एक मकसद लेके अपने घरों से निकले थे और वो मकसद पूरा करके वापस गए। और सबसे बड़ी बात यह है कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जो प्लेटफॉर्म उनको फराहम किया था, बार बार वो ऐलान करते रहें, जाके अपने लोगों से मिलते रहें। ये नहीं, उनको सबसे बड़ी बात यह है कि लीड करने वाले उनके साथ थे, उनके जाके दरमियान बैठते रहें, उनके साथ रोडों पे नीचे बैठ के खाना खाते रहें और उनको बताते रहें कि हम आपके साथ हैं, आपने यकजहती का मुजाहरा करना है। और ये यकजहती जिस दिन आपने ये यकजहती का मुजाहरा छोड़ दिया उस दिन आपकी जो कुव्वत है वो ख़त्म हो जाएगी। भाई साहब आप क्या देख रहे हैं कि ये यानी बगैर लीडर के यानी जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, ना इनका कोई चेयरमैन है ना इनका कोई सेक्रेटरी जनरल है, और बगैर लीडर के ये कैसे इन्होंने लोगों को इकट्ठा कर दिया पूरे आज़ाद कश्मीर को, बिम्बर से लेकर ताऊ बढ़ता है, यानी इसके साथ ताजर, इनके साथ यानी ट्रांसपोर्ट और इनके साथ सिविल सोसाइटी, इनके साथ वकुला, सब लोग इनके साथ खड़े हो गए। तमाम सियासी जमातों को जो यानी गुज़श्ता जो 70 सालों से जो इक़्तिदार में रहे, उनकी साजिशों के बावजूद जो लोग कर रहे थे उसके बावजूद ये कैसे कामयाब हो, किस तरह इकट्ठा हो गए लोग सारे? ये कपिल साहब मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा हमें अप्रिशिएट करना चाहिए अवामी एक्शन कमेटी को भी, इसलिए कि उन्होंने बड़ी जदोजहद की है और लोगों को इकट्ठा किया। लेकिन उससे ज़्यादा मेहनत ये हमारी जो अशरफिया थी ना, इन्होंने अपनी असल चेहरे जो इनके किरदार की वजह से, जी हाँ, इनके तर्ज अमल की वजह से, इनकी साजिशों की वजह से, इनके घरों में सरकारी मराद की वजह से, इनकी मोटी मोटी टायरों वाली गाड़ियों की वजह से लोगों के अंदर दिलों में एक इनके खिलाफ नफरत, गुस्सा यानी वो चीज पैदा हो गई थी। और इस काम ने, इनके इस तर्ज अमल ने अल्लाह तआला ने आज़ाद कश्मीर में काम ज़्यादा आसान किया है। लीडरशिप तहरीक आपको पता है, जब वो बुरहान वानी शहीद हुए थे वहाँ बहुत बड़े लोग बाहर आए थे। इंतिफादा जो तहरीक होती है, शेख अब्दुल अजीज जब शहीद हुए थे, तो जब ज़ाहिर है लीडरशिप आपके साथ है, ठगी का मुजाहरा शुरू कर दे, वो आपके को लीड करना छोड़ दे, वो आपसे वोट अपने सोलतकार बन जाए, तो फिर लोग इस बात का लंबी देर इंतजार नहीं करते। बांग्लादेश में यही बात हुई है
یہ نیپال میں یہی بات ہوئی سری ہے, لنکا میں دنیا ہوا. کئی ملکوں, سری لنکا میں یہی بات ہوئی ہے. اب پھر وہ لوگ انتظار نہیں کرتے کہ ہم ان کے متبادل ایک نیا لیڈر پیدا کریں تو پھر ہم باہر نکلیں گے. پھر لوگ رد عمل میں جتھوں کی شکل میں باہر نکلتے ہیں, اور یہ جتھوں کی شکل میں جب باہر نکلے اس کو کنٹرول کرنا, یعنی ان کو اپنے مسائل کے حل کے لیے راستہ ایشوز مل گئے. جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے لیے اس سسٹم کے اندر کوئی سپیس باقی نہیں بچا, اسپتالوں میں ہمارے لیے دوائی نہیں ہے, اسکولوں میں ہمارے لیے داخلہ نہیں ہے, ملازمتوں میں ہمارے لیے حصہ نہیں ہے, سڑکوں میں ہمارے لیے کوٹا نہیں ہے, لوگ اپنے یعنی آزاد کشمیر میں پچھلے عرصے میں کفیل صاحب اتنا ایک اور ٹرینڈ چلا ہے, لوگ اپنی مدد آپ کے تحت پیسے جمع کر کے سڑکیں بنا رہے ہیں, اور ان سڑکوں کو پورا پارا کرنے کے لیے آخر میں ٹھیکیداروں سے مل کر یہ پیسے کہا جاتے ہیں لوگوں کے. اب یہ ظاہر ہے کوئی, یہ میں ایک دم پہلی دفعہ پہلے دو تین بار ذکر کر چکا ہوں, یہ 1950 کی دہائی نہیں ہے, یہ 75-70 کی نہیں ہے, یہ 2000 کی نہیں ہے, یہ 2025 ہے. جنریشن زی چل رہی ہے. کل ہم نے بڑی آپ کی ان ظالمانہ طرز عمل کو کس صورت برداشت نہیں کرے گی, اس کا عملی بازار آپ نے دیکھ لیا. کل ایک بڑا اہم بیان سامنے آیا تھا احسن اقبال صاحب کا, انہوں نے کہا جی کہ یہ آزاد کشمیر میں لوگوں کی جو یکجہتی ہم نے دیکھی ہے یہ ہمارے لیے سبق ہے. ہم جو پاکستان کے سیاستدان ہیں ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ آج کا جو نوجوان ہے وہ انتہائی باشعور ہو چکا ہے. اگر ہمارے لوگوں نے اس سے سبق حاصل نہ کیا تو کل یہ ان لوگوں کا جو ہاتھ ہے وہ ہمارے گریبانوں تک پہنچ سکتا ہے. اگر آپ ان کے وسائل لوٹیں گے, اگر آپ ان کو اس طرح کی فیسلٹیز نہیں دیں گے جو آئین اور قانون کہتا ہے, تو کل یہ لوگ اٹھیں گے اور اس بات کا اظہار کریں گے, برولہ کریں گے, جس طرح آزاد کشمیر میں کیا گیا. بہت شکریہ راج صاحب آپ کا, ویسا شکریہ. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام, اور یہ جو عوامی حقوق کی جو تحریک کامیاب ہوئی ہے, اور اس کا کریڈٹ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے جڑے تمام لوگوں کو, انجمن تاجران کو, سول سوسائٹی کو, وکلا کو, یعنی جو شخص اس میں اس کا کردار تھا وہ سارے کے سارے لوگ وہ مطلب خراج تحسین کے جو مستحق ہیں. پھر جو سب سے جو بڑا جو کردار ہے کہ ان کو جو لیڈ کرنے والے جو لوگ فرنٹ کے جو 7-8 لوگ تھے, انہوں نے کسی بھی سطح پر کہیں کمپرومائز نہیں کیا, کہیں یعنی وہ ڈرے نہیں ہیں, وہ بے خوف ہو کر انہوں نے اپنی منزل سے ہٹے نہیں ہیں, وہ تشدد کا راستہ نہیں اختیاری. اور جو یعنی جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو جو کامیابی ہے اس کا جو بنیادی جو سب سے جو اہم جو پہلو تھا کہ ان کی جدوجہد یہ پرامن جدوجہد تھی. انہوں نے کسی بھی سطح پر یعنی جو امن کا جو دامن ہے یہ ہاتھ سے جو نہیں چھوڑا. پھر عام اجاد ناظرین, یہ جو آزاد کشمیر عوامی حقوق کی تحریک چڑھی ہے, اس تحریک میں جو پاکستان کے مین سٹریم جو میڈیا نے جس طرح کے ساتھ یعنی پروپیگنڈا کیا, جو کشمیریوں کی عوام کی حقوق کی تحریک کو اس کو ہندوستان کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی, اس کو بھارتی سازش کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی, اور ایک بیانیہ بنایا گیا کہ یہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ کوئی ریاست پاکستان کے خلاف ہے, یہ کوئی پاکستان کی فوج کے خلاف ہے, یہ پاکستان کی سیاسی نظام کے خلاف ہے, یا جو آزاد کشمیر کے سیاسی نظام ہے اس کے خلاف ہے, اور عوامی حقوق کی اس تحریک کو بغاوت کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی ہے. اور یہ سارے مفروضے, یہ ساری جو بیانیہ تھا اس کو آزاد کشمیر کے عوام نے اس کو مسترد کر دیا, بے مثال یکجہتی کا اظہار کر کے, اور تمام اس میں جتنے بھی لوگ ہیں سب کا کردار. اس میں جو ایک جو پہلو آیا کہ جو ہندوستان نے کل ہندوستان کے دفتر خارجہ نے ان کے ترجمہ نے پریس کانفرنس کی, اور جو عوامی حقوق کی جو تحریک ہے اس کو بغاوت کے ساتھ جوڑا, اور پاکستان کے خلاف اس کا وہاں اس کو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے, اس کو انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کے ساتھ اس کو نفی کرنے کی کوشش کی, جو بالکل سرانہ خلاف ورزی ہے. جو آزاد کشمیر میں جو کچھ ہوا, یہ جو عوام کی حقوق کی تحریک ہے, یہ سارے کے سارے لوگ, سارے کے سارے جو اس میں یعنی تحریک سے جڑے لوگ تھے, یہ سارے کے سارے اپنے بنیادی حقوق تھے. نہ تو یہ پاکستان کے خلاف تحریک تھی, نہ پاکستان کے اداروں کے خلاف یعنی تحریک تھی, اور نہ پاکستان فوج کے خلاف تحریک تھی. اور اس سے ایک بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ جو پاکستان کی سیاسی قیادت, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور اس یعنی کمیٹی میں جتنے بھی لوگ شامل ہیں, ان کی فہم و فراست, ان کی معاملہ فہمی, ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کر گئے ہیں, ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے آزاد کشمیر کو ایک بڑے جو بحران سے بچا لیا. اور یہ کریڈٹ حکومت پاکستان کو, پاکستان کی سیاسی قیادت کو, مسلح افواج کے سربراہ جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو, یقینی طور پر اگر ان کی اس میں حمایت نہ ہوتی اور یہ معاملہ بہت جو مشکل ہوتا, ہم جو مسلح افواج کے سربراہ کو, ہم ان کا بھی کشمیریوں کی طرف سے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن ہم اہلیان کشمیر کو ہم ان سے گزارش کریں گے کہ جو آپ کی جدوجہد کامیاب ہوئی ہے, آپ کی جو تحریک کامیاب ہوئی ہے, اس کامیاب یعنی تحریک کے یعنی دوران جو آپ کو کامیابی ملی ہے اس کو کسی غلط بیانی سے نہیں چننا. اور یعنی ہم نے کل بھی عرض کیا تھا
کہ جو آزاد کشمیر کے عوام کے پاس یعنی سیکورٹی اس مطلب آپریشن کے دوران اگر کسی کو مطلب جو اس کی جو فوٹیج موجود ہے اور اس کو کسی طور پر یعنی ہماری جو فتح ہوئی ہے آپ نے اس کو کوئی غلط اثر پیدا نہیں کرنا. یہ جو مطلب اسلام آباد سے جو سیکورٹی فورسز آزاد کشمیر گئے تھے یہ ایک آئینی مطلب اپنے مطلب جو فرائض ادا کرنے کے لیے گئے تھے, یہ ہمارے بھائی ہیں. اور آئندہ بھی یعنی بالکل یعنی سوشل میڈیا کا دور ہے, ہم یعنی سب سے یہ گزارش کریں گے کہ کشمیر پاکستان ایک ہے اور ہمارا کاز ایک ہے, اور جو کشمیر کے ساتھ جو پاکستان جڑا ہوا ہے اور جو پاکستان کشمیر کے ساتھ جڑا ہوا ہے تو یہ لازم و ملزوم ہمارا جو رشتہ ہے اس کو کسی سازش کی وجہ سے اس کو کمزور نہیں کر سکتی. ہم جو پاکستان کی جو مطلب جو مین اسٹریم جو میڈیا کے لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا را جب کوئی عوام کی حقوق کی تحریک ہو, خواہ وہ بلوچستان کی ہو, خواہ وہ فاٹا کی ہو, خواہ مطلب جو سندھ کی ہو, کے پی کی ہو, اس کو خدارہ بغیر تحقیق کیے آپ جب اس کو ملک یعنی وہ دشمن کے ساتھ آپ اس کو جوڑتے ہیں تو ظاہر ہے یہ بہت خطرناک روش ہے. اس روش کی وجہ سے یعنی مشرق پاکستان کا سانے جو رونما ہوا وہ مطلب جب پاکستان کا ایک حصہ الگ ہوا, اور یہ افسوسناک بات ہے یعنی گزشتہ ایک ہفتے کے دوران جو کچھ پاکستان کے میڈیا نے اس آزاد کشمیر کے عوام کی حقوق کی تحریک کو جوڑنے کی کوشش کی, یہ غلط بات, اور آئندہ بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور جو ایک مثال قائم کی ہے یعنی پاکستان کی قومی جو لیڈرشپ نے, ہم ان سے گزارش کریں گے کہ جتنے بھی پاکستان کے معاملات ہیں, سیاسی معاملات ہیں, اس کو اسی طرح کے ساتھ جو پاکستان کی قومی لیڈرشپ کو فرنٹ پہ آ کر کردار ادا کرنا چاہیے. خواہ وہ مطلب جو بلوچستان کا معاملہ یعنی معاملہ ہو, جی بی کا معاملہ ہو, فاٹا کا معاملہ ہو, تو پاکستان کی قومی لیڈرشپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ آنرشپ قبول کریں سیاسی معاملات کو, جس طرح کے ساتھ انہوں نے آزاد کشمیر کے ایک چھوٹے سے سیاسی معاملے کو, ایک عوامی حقوق کے معاملے کو حل کرنے کی کوشش کی. ہم ایک بار پھر سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جس نے اپنا کردار ادا کیا. کل تک اجازت دیں, اللہ حافظ.